बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ हो। कोई शक नहीं जी, अदालती दिन है। सुप्रीम कोर्ट तो है, वहाँ चचा और भतीजी यानी वज़ीर आज़म पाकिस्तान को भी अदालत में तलब कर लिया गया जी, और बाकायदा तौर पर पेन किया अदालत की तरफ से। और वहाँ ही उनकी भतीजी यानी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा को भी अदालत ने तलब करने का बाकायदा तौर पर इंदिया दिया है। इसकी डिटेल में जाना है, और उसके अलावा आज 3 बजे जो फैसला होने जा रहा है उससे मुतल्लिक अब कयास आराइयाँ शुरू हो गई हैं जी। इद्दत में निकाह के जो जज मजोकर साहब हैं, वो फैसला देने से पहले किसी और जगह पर मशवरे के लिए इसको भेज सकते हैं, उसकी कुछ तफसील है। और एक दो और चीज़ें भी हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज शहबाज शरीफ साहब को फौज का नुमाइंदा समझ के इमरान खान साहब को उनसे बात करनी चाहिए, एस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा समझकर, मुक़्तदरा का नुमाइंदा समझकर बात करनी चाहिए। ये बड़ी ज़बरदस्त किस्म की ऑप्शन दी गई है। दिल को लगती है कि नहीं लगती, इस पे भी हम ज़रा डिटेल में जाएँगे। बहुत अहम व्लॉग होने जा रहा है और वेरी इन्फॉर्मेटिव, तो उसको मिस नहीं करना। तो सबसे पहले मैं ज़रा सुप्रीम कोर्ट में जाऊँ जी। मखसूस नशिस्तों वाला मामला सुप्रीम कोर्ट में इस वक़्त चल रहा है। हो सकता है कि आज कंक्लूड भी हो जाए, क्योंकि जजेस ने इस बात का इंदिया दिया था। काज़ी फ़ाइज़ साहब ने खुद भी ये कहा था। हाँ, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कल दरख्वास्त गई है इस केस में मखसूस रिश्तों में एज फरीक बनने की, अगर वो दरख्वास्त टेकअप कर ली गई तो मजीद दिन लग सकते हैं समातों के, फिर नए सिरे से जरा होगी, मुख्तलिफ चीज़ें मौकूफ होगी, क्योंकि बार बार केस 13 जनवरी के ऊपर जा रहा है, जब पीटीए से बल्ले का निशान लिया गया था। ये मखसूस नशिस्तों का कजिया बना ही तब था जब 13 जनवरी का यह फैसला दिया गया था। उस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए थे, जिसको इलेक्शन कमीशन ने तस्लीम नहीं किया था, और उसी के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने यह तमाम फैसला दिया था। और जिस वक्त मैं आपसे बात करूं, अब तक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो दरख्वास्त थी, जो बैरिस्टर गौहर साहब ने दी थी, उसके ऊपर किसी किस्म की कोई पेशरफ्त नहीं हुई। तो कभी इम्कान है कि आज ये केस कंक्लूड हो जाएगा, मगर अब तक की समात का जो हासिल वसूल है, जो क्रक्स है, उससे ये बात तो बिल्कुल वाजे हो गई है जी कि तमाम जजेस इस पॉइंट पर आ चुके हैं कि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह की थी। जो बल्ले का निशान लिया तो उसके बाद पार्टी को ही आज़ाद हैसियत में कर दिया गया था। इतनी तमाम लोग, तमाम जितने भी जजेस हैं, ये हो गया, यानी ये तय हो गया कि इलेक्शन कमीशन ने गलत तशरीह की बल्ले के निशान वाले मामले पर। तो उसकी मेलाफाइड आईडीज और जो कुछ भी है वो तो सब चीज़ें हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो टिकट होल्डर्स हैं उनको आज़ाद डिक्लेयर किया इलेक्शन कमीशन ने। तो इतना तो बात समझ आ गई। तकरीबन तमाम जजेस इसके ऊपर है, पूरे का पूरा बेंच इस पर इत्तेफाक कर रहा है। तो मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्यादती हुई है, ये सुप्रीम कोर्ट मान रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से के मैंडेट को बाकायदा तौर पर झोंका गया है, ये पूरी सुप्रीम कोर्ट मान रही है। काजी फाइज साहब, जस्टिस मुनीब साहब के दरमियान ना तो आज नोक झोंक भी हुई है। जस्टिस मुनीब ने सवाल पूछा, मैं जरा दो जुमले बताना चाह रहा हूँ, आपको समझ आ जाएगी मैं कहाँ लेके जा रहा हूँ। जस्टिस मुनीब साहब से सवाल पूछे, उन्होंने पूछा कि बल्ले के निशान पर फैसला जो दिया गया था सुप्रीम कोर्ट तरफ से, उसकी वजाहत का मामला तो अभी आया है ना सर? तो जस्टिस मुनीब साहब ने कहा, तो जिस पर काजी फाइज साहब ने वजाहत दी कि नहीं, फैसले की अगर तशरीह करने बैठेंगे ना तो इसका इलाज नहीं है। भाई उधर सारे का सारा मैंडेट जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसका बेड़ा गर्क कर दिया गया है इलेक्शन कमीशन की गलत तशरीह की वजह से। पूरे पाकिस्तान का इस वक्त बेड़ा गर्क हुआ इलेक्शन कमीशन की गलत तशरीह की वजह से। आप बताएं, फॉर्म 45 47 के इश्यूज खड़े हो गए इस मैंडेट की वजह से, इलेक्शन कमीशन की गलत तशरीह की वजह से। चीफ कमिश्नर रावलपिंडी आ गया इस इलेक्शन कमीशन की गलत तशरीह की वजह से। मुझे बताएं, जावेद लतीफ साहब आ गए इसकी तशरीह के हवाले से। ये कुछ छोटी चीजें हैं जी? कौन कौन नहीं इस बात का बोल रहा, और अदालत सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि जिसकी तशरीह है, अगर इसमें करने बैठेंगे तो क्या करेंगे। तो अदालत कहती है तशरीह हुई तो तशरीह, गलत तशरीह का तो कोई इलाज नहीं है। क्यों नहीं इलाज भाई? हर चीज रिवर्स बैक करें, ये हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता, रिवर्स बैक हो रहा है। तो बहरहाल काजी भाई साहब, अगर गलत तशरीह का होगा तो हम इसका कोई इलाज नहीं कर सकते। तो जिस पर जस्टिस मुनीब साहब ने दूसरी एक जगह पर पॉइंट दिया, उन्होंने कहा 22 दिसंबर 2023 सदर कौन था? उन्होंने कहा जी, वकील साहब ने कहा जी आरिफ अलवी साहब थे। उन्होंने कहा क्या निगरान हुकूमत न्यूट्रल थी? अनवारुल्लाह काकड़ साहब की हुकूमत, जिसमें वजीर आला थे मोहसिन नकवी साहब, जिसमें सरफराज बुगटी वजीर दाखिला थे, जो वजीर आला है बलोचिस्तान के, और जो उस वक्त वजीर आला पंजाब थे वो इस वक्त वजीर दाखिला है। तो जस्टिस जो मुनीब है वो सारी पिछली चीजें बता रहे थे कि यहाँ यहाँ ज्यादती हुई है। उन्हें क्या निगरान हुकूमत न्यूट्रल थी?
کیا اتنی ہی نیوٹرل تھی جتنی الیکشن کمیشن تھا؟ یہ بات آج کورٹ میں ہوئی ہے، یعنی کہ کافی طنز کی ہے آج. تو اگر بلے کے نشان کے ساتھ سپریم کورٹ کھڑی ہوتی، یہ کہا جو نے کہ اگر بلے کے نشان کے ساتھ سپریم کورٹ کھڑی ہوتی تو آج پی ٹی آئی کے ساتھ یہ نہ ہوتا، آج اس معاملے کے اندر نہ ہوتا. یہ ہماری بڑی آوازیں آن دا ریکارڈ ہو گیا نا. اچھا، فیصلہ جو بھی آئے، اختلافی نوٹوں نے مزہ کرا دینا سر. یہ میں آپ کو بتا دوں جو سپریم کورٹ کے آفیشیل پیج کے پر رن ہوں گے، ایون جسٹس عائشہ ملک صاحبہ، ایون جسٹس منصور علی شاہ صاحب، ایون جسٹس اطہر من اللہ صاحب، انہوں نے اتنے سخت سوالات کیے کہ آپ یقین جانیں الیکشن کمیشن کا جو وکیل تھا نا، وہ بغلے جھانک رہا تھا، آئیں بائیں شائیں کرا، اس کو کچھ نہیں پتا. ایون ساتھ کھڑا ہوا لا افسر بھی نہیں صحیح جواب دے پا رہا، اتنی بری اور پتلی حالت تھی. تو بہرحال یہ تو اب تک کی سماعت جتنی تھی، میں نے کہا میں اس سے متعلق آپ کو بتا دوں کہ اتنا طے ہو گیا کہ الیکشن کمیشن نے زیادتی کی ہے، تمام ججز اس بات پر متفق ہو چکے ہیں. دوسرا معاملہ وہ تھا لاہور ہائی کورٹ کا. لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے نا شہزاد ملک صاحب، جو اب لیٹ ہو کے سپریم کورٹ کے اندر چلے گئے. ان کے پاس سرگودا کے اے ٹی سی کے جج کا خط آیا تھا کہ ایجنسی کے لوگ ان کو ڈرا رہے ہیں، سیاستداروں کے لوگ، اور میں نے جب بات نہیں مانی تو گھر کے گیس کے میٹر توڑ دیے اور پھر یہ سب ہوا، اور بجلی کا اس ٹائپ کی سب چیزیں تھی. تو وہ خود تو جسٹس شہزاد ملک صاحب سپریم کورٹ چلے گئے، لیکن جانے سے پہلے انہوں نے سب کو توہین عدالت کے نوٹس جاری کر دیے تھے. ٹھیک ہے، میں سیکٹر کمانڈر تک کو توہین عدالت کے نوٹس جاری کر دیے تھے. تو اور جاتے جاتے سپریم کورٹ جانے سے پہلے انہوں نے جو کیس ہے نا، وہ بھی جسٹس شاہد کریم، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم صاحب کو منتقل کر دیا تھا. تو آج جسٹس شاہد کریم صاحب نے اس کیس کی سماعت کی اور بڑا حکم دیا. انہوں نے کہا وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب آئی ایس آئی اور آئی بی کے اس عمل کی ذمہ داری قبول کریں جو انہوں نے اے ٹی سی سرگودا کے جج کے ساتھ کیا. انہوں نے کہ اس کی باقاعدہ طور پر ذمہ داری اٹھائیں، اور اگر اس کے باوجود کچھ نہ ہوا تو ہم براہ راست پرائم منسٹر کو بلوا لیں گے. یعنی جناب شہباز شریف صاحب کو لاہور ہائی کورٹ کہہ رہی ہے اگر آپ نے نہیں ذمہ داری قبول کی تو آپ کو بلوا لیں گے جی ادھر عدالت میں آپ پیش ہوں. ٹھیک، وزیر اعظم کو ذمہ داری لینی ہوگی، عدالت نے کہا. آئی ایس آئی اور آئی بی پرائم منسٹر کے نیچے آتے ہیں. آئی جی پنجاب کو بھی ہدایت جاری کی جائے گی ابھی تفصیلی فیصلے میں، اور عدالتوں کے تمام ججز جتنے بھی ہیں ان سب کو کہا ہے کہ آڈیو ریکارڈنگ جو اپلیکیشن ہے نا، وہ اپنے موبائل کے اندر انسٹال کریں. جیسی کسی سساس ادارے کی یا کوئی ایسی کال آئے اسے فوراً ریکارڈ کیا جائے. عدالتی معامل بھی مقرر کیا جائے گا اور 2 ہفتے کی سماعت ملتوی کر دیا. ساری یہ کوئی چھوٹا موٹی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے عدالت کی طرف سے. انہوں نے ورنہ اگرنہ چونکہ چنانچہ کے ساتھ بتا دیا پرائم منسٹر صاحب یہ آپ کی ذمہ داری ہے. ادھر یہ چچا کے ساتھ معاملہ، ادھر بھتیجی صاحبہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے ان کے ساتھ بھی معاملہ. دوسرا کیس لاہور ہائی کورٹ میں تھا، شہباز گل صاحب کے بھائی کے حوالے ساری ویڈیوز ہیں یونیفارم لوگوں کی کہ یونیفارم میں اور سادہ کپڑوں میں اہلکار جو ہے ان کے بھائی کو اٹھا کے لے گئے خیابان امین سے ہی. تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کی بازیابی کا کیس تھا. پہلے بھی عدالت نے تگڑے آرڈر دیے تھا، آج بھی یہی ہوئے. انہوں نے کہا پہلے بھی ہم نے آرڈر جاری کیا، اب دوبارہ بتا دیں کہ ضرورت پڑنے پر وزیر اعلیٰ کو بلا لیں گے، مریم نواز صاحبہ کو، کہ ان کے ہوتے ہوئے صوبے میں یہ ہو رہا ہے. انہوں نے اس اغوا پر، اس مغوی ہونے پر انہوں نے کیا اقدامات کیے، انہوں نے کون سے احکامات جاری کیے، تو ہم بلا لیں گے. تو بہرحال انہوں نے ایڈوکیٹ جنرل اور آئی جی پنجاب کو کل طلب کر لیا عدالت نے، اور پولیس کی جو رپورٹ تھی ان کے غائب ہونے کے حوالے سے شہباز گل کے، اس کو یکسر مسترد کر دیا. اور انہوں نے کہا کہ آپ پیش کریں ان کو مغوی کو فوراً سے پہلے. تو کل کے لیے سماعت دوبارہ ملتوی کی ہے. یعنی ایک طرف لاہور ہائی کورٹ نے وزیر اعظم صاحب کو پن کر دیا، تو دوسری طرف ان کی بھتیجی مریم نواز صاحبہ کو بھی پن کر دیا ہے. سر یہ پھر کہتے ہیں اچھی ایڈمنسٹریشن ہے؟ نہیں، کیسے سوال ہے؟ آپ کو عدالتیں سمن جاری کر رہی ہیں، سمن جاری کرنے کا کہہ رہی ہیں، بلانے کا کہہ رہی ہیں. تو یہ پتہ چل رہا ہے نا کتنا کنٹرول ہے، کتنی کمانڈ ہے، کتنا ہے کیا نہیں. ابھی آگے ایک بڑی زبردست خبر ہے اس کے ساتھ. تو یہ دراصل کس کو بلایا گیا ہے؟ یہ وزیر اعظم کو تھوڑی بلایا گیا ہے، ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں آگے. اور ادھر عمران خان صاحب بشرا بی بی کی سزا معطلی کا آج فیصلہ ہے. 3 بجے مجوکا صاحب، جج مجوکا صاحب نے کرنا ہے، افضل مجوکا صاحب نے. تو عدت میں نکاح والے کیس میں نا، تو جس کا بہت زیادہ شور بھی ہے، سب کی نظریں بھی ہیں کہ بھائی ہمیں یہ نہیں ہے کہ اس کیس میں فیصلہ کرنا ہے. یہ تو سب کو پتا ہے کہ اس کیس میں فیصلہ عمران خان صاحب کی سزا معطلی ہے، بشرا بی بی کی سزا معطلی ہے، بشرا بی بی باہر آ جائیں گی. یہ نہیں ہے ہمیں، یہ کہ اگلا کیس کون سا جس میں ان کو اندر رکھنا. 3 بجے فیصلہ رہ جانا. اب اس وقت قیاس آرائیاں سوشل میڈیا پہ شروع ہو گئی ہیں جی. وہ یہ کہ فیصلہ دینے سے پہلے جج صاحب نا اسلامی نظریاتی کونسل میں اس معاملے کو یا شریعت کورٹ میں بھیج سکتے ہیں نا، کہ یہ دونوں بتا چکے پہلے ہی. یہ قیاس کیا جا رہا ہے. لیٹس سی دیکھیں 3 بجے کیا ہوتا ہے. ہاں، انصار عباسی صاحب نے اپنے کالم میں بڑی مزیدار بات کی.
बड़े मज़ेदार तरीके से घेरा है, बट मैं थोड़ा-सा मुझे लगता है कि लॉजिकली पॉइंट है और बात में वज़न है। वो कहते हैं अगर ये मान लिया जाए, अगर क्या हम मान लेते हैं भई, हमें माना हुआ है। अगर मान लिया जाए कि शहबाज शरीफ साहब मुक़तदरा के इशारों पर चल रहे हैं, यानी एस्टेब्लिशमेंट के इशारों पर चलने वाले वज़ीर-ए-आज़म हैं, तो तब भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को मुज़ाकरात की जो शहबाज शरीफ साहब की असेंबली के प्लेटफ़ॉर्म पर जो दावत है ना, उसको कबूल कर लेना चाहिए। एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदा समझकर बात कर लेनी चाहिए। यानी वक़्त आने पर वो राब्ता भी सीधा-सीधा करा देंगे। वैसे बात दिल को लगती है। आपको लगती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, एस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा समझ के, मुक़तदरा का नुमाइंदा समझ कर शहबाज शरीफ साहब से मुज़ाकरात किए जा सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से? मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रखें, फीडबैक से मुतल्लिक़ आगाह करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद।